बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस मौजू के हवाले से गुफ्तगू करने लगा हूँ वो मौजू 8 मार्च जब आता है तो 8 मार्च के हवाले से एक तबका पाकिस्तान के अंदर अपनी गंदगी गलाज़त फैलाने की कोशिश करता है। जो मुख्तलिफ़ किस्म के स्लोगन्स उनके होते हैं, मुख्तलिफ़ नारे और उनके जुमले होते हैं। जो सबसे ज़्यादा जो मशहूर जुमला है मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, इस हवाले से वो अपने जो है नारे और बैनर्स और इश्तिहारात इस किस्म की चीज़ें लेकर रोडों के ऊपर ख़ासकर इस्लामाबाद में और लाहौर मुख्तलिफ़ जगहों पर वो तबका नज़र आता है, जिनका एक बड़ा फंक्शन इस्लामाबाद की सरज़मीन पर होता है। इस हवाले से कुछ गुफ्तगू करनी है। सबसे पहले तो कुछ तमहीदी बात आपके सामने रखता हूँ, वो ये है कि इस नारा का आगाज़ कब हुआ और इसको तो पाकिस्तान में कौन ज़्यादा हवा दे रहा है, बैरूनी ताकतें या क़ुव्वतें कौन सी इसमें जो अब तक सामने आ रही हैं। दूसरी बात ये कि इसी मौजू के तहत दूसरा ज़ैली उन्वान ये है कि औरत के जो जायज़ हुकूक़ हैं जो इस्लाम ने उसको दिए हैं, लेकिन रियासत के हवाले से उसमें कुछ कोताहियाँ होती हैं, मुआशरा के एतबार से, मुआशरती एतबार से उसमें कुछ कोताहियाँ होती हैं। अगर औरत को हुकूक चाहिए थे तो उस एतबार से वो उन हुकूक को लेकर अगर मैदान में आती या अदालत का दरवाज़ा खटखटाती तो फिर उस सूरत में अहले इल्म भी और उलमा भी जो है और दीनदार तबका भी उनका साथ देता। अब वो कौन से हुकूक हो सकते हैं, मैं उस हवाले से भी बात करूँगा। और इसके साथ साथ ये कि ये औरतें जो हुकूक के नाम पर, औरतों के हुकूक के नाम पर सड़कों पर निकल आती हैं 8 मार्च को औरत डे के नाम और लेबल पर, तो ये कौन से हुकूक मांग रही हैं, इस पर भी इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। और फिर इस हवाले से गुफ्तगू होगी कि कुरान की आयात और अहादीस नबविया और आसार सहाबा की रोशनी में और इसी तरह अक़ली मुसल्लमात और फ़िक़ही रिवायात की रोशनी में भी इनकी ये बात कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, जो कुछ होगा वो मैं अपनी मर्ज़ी से करूँगा, इस किस्म की जो नारे हैं, बातें हैं, ये किसी भी तौर पर ये ठीक नहीं है, ना कुरानी आयात की रोशनी में, ना हदीस नबविया आसार सहाबा और ना ही फ़िक़ही रिवायात और अक़ली मुसल्लमात की रोशनी में किसी भी सूरत में ये दुरुस्त नहीं बनता ये नारा। तो सबसे पहले तमहीदी एतबार से मैं आपके सामने गुफ्तगू कर रहा हूँ। तमहीदी एतबार से याद रखें कि इस नारा का आगाज़ सबसे पहले हम अगर तलाश करें तो नज़र आता है कि यूरोप में, अमेरिका के अंदर इस नारे का आगाज़ हुआ है। वहाँ पर माई बॉडी माई चॉइस के नाम से इस नारे का आगाज़ हुआ कि जब बच्चों की पैदाइश के हवाले से कुछ औरतों ने कि अपनी मर्ज़ी और मनमानी की बात करना चाहिए कि हमारी मर्ज़ी के बग़ैर ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, मनसूबा बंदी बच्चों की पैदाइश के हवाले से, तो उन्होंने जो नारा वहाँ पर सामने लाया था माई बॉडी माई चॉइस के हवाले से लाया था। फिर ये नारा मगरबी NGOs ने और दज्जाली मिशनरी सिलसिलों ने इसको बाकायदा मेरी मर्ज़ी मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी के हवाले से इसको फ़रोग़ दिया और इसके लिए बाकायदा बैरूनी फंडिंग ये सिलसिले शुरू हुए और इसके लिए चंद मुतल्लका या बेनिकाही या इस किस्म की आवारा और उम्र रसीदा मुअम्मर किस्म की औरतें, जिनको औरतें कहना औरत की भी तौहीन है क्योंकि औरत तो छुपी हुई ढकी हुई चीज़ को कहा जाता है। तो ऐसी चंद दर्जनों या बीसियों उनको चुना कि जिनका अपना कोई घराना, कोई ख़ानदान, कोई शराफत, शरीयत और शराफत वाली ज़िंदगी कुछ भी नहीं थी, आवारगी थी, बेहयाई थी और मादर पेदर आज़ाद उनका माहौल था। ऐसियों को चुन कर तो उन्होंने औरतों के हुकूक का लेबल लगाकर मैदान में आके बेहयाई और बकवासात और मुग़ल्लज़ात सामने लाना शुरू कर दी, जिनमें एक नाम मारवी सरमद का आ रहा है। अगर आप विकीपीडिया पर जाएंगे तो उसका नाम लिखेंगे तो वहाँ उसके रिलीजन के आगे, मज़हब के आगे आप देखेंगे तो आपको हिंदू लिखा हुआ नज़र आएगा। क़त्अ नज़र कि वो ठीक है या गलत है, लेकिन जो बाकी उसके बहुत सारे फ़ोटोज़ इस हवाले से जो उस पर आते हैं, तो बहरहाल इस किस्म की जितनी भी हैं अगर हम उनको देखें तो बहरहाल ये मुख्तलिफ़ किस्म की बेनिकाही, मुतल्लका या औबाश किस्म की या एक्सपायर किस्म की बुढ़ियाँ
یہ لانچ کی باقاعدہ اس مغربی NGOs نے اور بیرونی دجالی طاقتوں نے باقاعدہ فنڈنگ کر کے اور ان کو باقاعدہ ٹریننگ دے کے، اور جن کا اپنا نہ کوئی شریعت اور شرافت کی زندگی، نہ کوئی معیار ہے، نہ کوئی زندگی ہے ان کی، نہ کوئی ان کا عائلی خاندانی سسٹم ہے، نہ کوئی گھرانہ ہے شرافت والا، اور نام نہاد حقوق نسواں کا لیبل لگا کے انہوں نے عورتوں کو مغالطے اور وسوسے میں ڈال کر لے آتی ہیں کچھ گنی چنی چند 100 عورتیں زیادہ سے زیادہ کہہ دیں اٹھا کر لے آتی ہیں مغالطے اور وسوسے میں ڈال کر، اور زیادہ تر غریب عورتیں ہوتی ہیں جن کو کچھ دیہڑی چاہیے، کچھ کھانا پینا بریانی چاہیے، ان کو اٹھا کر آپ ان کے اگر فنکشن پر غور کریں آپ کو بہت ساری غریب الحال قسم کی عورتیں جو چادریں سر پر لیے ہوئے آپ کو پیچھے پیچھے نظر آئیں گی، جن سے بہت مرتبہ انٹرویو بھی ہوا کہ آپ کہاں سے آئیں، کیوں آئیں، تو ان کو بیچاری کو پتہ بھی نہیں ہے کہ ہمیں یہاں کیوں لا کے بٹھا دیا گیا ہے، اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ اسلام کی مرضی آپ کو چاہیے کہ نہیں چاہیے، اللہ اور اس کے رسول کی مرضی، تو وہ بالکل صاف ستھرا بیان دے دیتی ہیں کہ نہیں، ہمیں تو اس طرح کی زندگی آوارگی والی نہیں چاہیے۔ کئی مرتبہ ان کے انٹرویو آپ دیکھیں تو آپ کو میڈیا پر، سوشل میڈیا پر مل جائیں گے۔ تو بہرحال دیہڑی والی بہت زیادہ ان میں آ جاتی ہیں اس ترتیب سے۔ تو یہ باقاعدہ ایک فنڈنگ کا سلسلہ ہے، تو باہر سے سلسلہ ہو رہا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں ایسی عورتیں، حیا اور شرم و حیا سے خالی عورتیں جو ہیں، اگر آپ ان کا جائزہ لیں تو پاکستان کی باقی جو عورتیں ہیں، جن کو عورتیں صحیح معنوں میں کہا جا سکتا ہے، وہ کوئی بھی طبقہ عورتوں کا ان کو پسند نہیں کر رہا۔ اگر آپ دیکھیں تو صرف پردہ نشین عورتیں ہی ان پر لعنت نہیں بھیج رہی، بلکہ آپ کو وہ عورتیں جو پردہ بھی نہیں کر رہی، سر اور بال ان کے کھلے ہوتے ہیں اور عام نارمل زندگی یا روشن خیالی والی زندگی گزار رہی ہوتی ہیں آج کل کے لحاظ سے، لیکن وہ عورتیں بھی ان پر لعنت کر رہی ہوتی ہیں۔ بلکہ پوری دنیا سے اگر آپ دیکھیں تو مسلمان عورتیں ان پر لعنت کر رہی ہوتی ہیں، بلکہ غیر مسلم عورتیں بھی منصف مزاج وہ بھی ان پر لعنت کر رہی ہوتی ہیں، خاص کر جو نئی مسلمان ہو رہی ہوتی ہے یا مسلمان ہو چکی ہوتی ہے، وہ بھی حیرانگی سے ان پر حیرانگی کا اظہار کر رہی ہوتی ہیں اور لعنت کر رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ طبقہ اگر ہم پاکستان کے اعتبار سے بھی دیکھیں تو 1% بھی نہیں ہے، 99.99% سے بھی زائد آپ کو وہ عورتیں ملیں گی جو چاہے جس طبقے سے بھی تعلق رکھیں لیکن وہ ان پر لعنت کر رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ 1% بھی نہیں ہے، تو یہ کیوں کہتی ہیں کہ ہم عورتوں کے حقوق کی جنگ لڑنے آئی ہیں؟ ان کو تو 99.99% خود عورتیں جو ہے مسترد کر رہی ہیں، ان پر لعنت بھیج رہی ہیں، تو یہ کیسے ان کی ترجمان اور نمائندہ بن کر سامنے آتی ہیں؟ یہ بھی ایک بہت بڑا دھوکہ ہے جو دنیا کو میڈیا کے ذریعے یہ دینا چاہتی ہیں کہ ہم عورتوں کی ترجمان ہیں، وہ تو ان کو قبول ہی نہیں کر رہی، ان پر لعنت بھیج رہی ہیں۔ تو یہ تو ہوا میں نے کچھ ابتدائی طور پر کہ یہ نعرہ کہاں سے آیا اور کس ترتیب سے آیا۔ اب اس حوالے سے دیکھیں کہ آیا ان کے کون سے حقوق ہو سکتے ہیں کہ جن حقوق کی بات ان کو کرنی چاہیے تھی، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے سلوگنز کے اندر، ان کے نعروں کے اندر، بینرز کے اندر ہمیں وہ حقوق دور دور تک نظر نہیں آتے۔ اگر ان حقوق کے ساتھ یہ آتی میدان میں تو علماء اہل علم بھی ان کا ساتھ دیتے، لیکن ان حقوق کے ساتھ یہ نہیں آئیں۔ اب وہ حقوق کون سے ہیں تو دوسرے پارٹ کے اندر میں ان حقوق کو آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔